दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे इंसानों और जानवरों को डसने वाली नागिन और लालची औरत का वाकया। नागिन ने औरत और बच्चे के साथ क्या किया, आइए सुनते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप तमाम से गुजारिश है, अगर आपने हमारी वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले तमाम नए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। दोस्तों, किसी गांव में एक बहुत गरीब आदमी रहता था। वो एक किसान था, लेकिन उसका अपना कोई खेत नहीं था। वो अपने मालिक के खेत में जाकर काम किया करता, लेकिन उसकी इतनी आमदनी नहीं थी कि अपने बीवी बच्चों को पेट भरकर वो खाना खिला सके। एक दिन उसकी बीवी कहने लगी, हम थक गए हैं ऐसी जिंदगी से, जिस जिंदगी में न हमारे पास पेट भरकर खाने के लिए रोटी है, न हमारी कोई ख्वाहिश पूरी हो सकती है। तो वो कहने लगा, अल्लाह की जात पर भरोसा रखो, अल्लाह तबारक ताला हमारी जरूर मदद फरमाएगा और तुम अल्लाह की बारगाह में दुआएं किया करो। उसकी बीवी कहने लगी, अल्लाह ताला ही से तो मांग रही हूं, मुझे कुछ मिलता ही नहीं। मेरे 2 बेटे हैं, जाहिर सी बात है इनका भी तो पेट भरना है, इनकी भी तो अपनी कोई तमन्ना होती है, हम उसे पूरा नहीं कर सकते। वो किसान कहने लगा, अल्लाह से मांगो, वही सब कुछ देने वाला है, तुम दुआ करो कि हमारे हालात अच्छे हो जाएं। वो औरत कहती है, मैंने बहुत दुआ की, लेकिन मेरी कोई भी दुआ अल्लाह कबूल नहीं फरमाता। वो औरत इस तरह की बातें करके गोया अल्लाह की नाशुक्री करती थी। एक दिन उसके दरवाजे पर एक सपेरा बीन बजाता हुआ आया। उस औरत ने दरवाजा खोला और कहा, यहां पर बीन क्यों बजा रहे हो? सपेरा कहने लगा, मैंने सुना है कि तुम्हारे घर में बकरी है, मुझे थोड़ा सा बकरी का ताजा और मीठा दूध चाहिए था। उनके घर में सच में एक बकरी मौजूद थी जिसका दूध बहुत मीठा और जायकेदार था। उस जगह पर उस जैसी बकरी दूसरी नहीं थी। लेकिन वो नाशुक्री औरत इस बात पर भी खुश नहीं थी कि उसके घर में इतनी अच्छी बकरी है। सपेरे ने जब दूध मांगा, वो औरत चिल्लाने लगी और कहने लगी, हमारे पास खुद पीने के लिए दूध नहीं है और तुम्हें हम दूध दे दें। वो सपेरा कहने लगा, तुम तो मुझसे भी ज्यादा गरीब मालूम देती हो। मैं तुम्हें एक ऐसी कीमती चीज देता हूं जिससे तुम्हारी जिंदगी के सारे दुख खत्म हो जाएंगे। वो औरत कहने लगी, तुम अगर मुझे वो कीमती चीज दे दोगे फिर तुम्हारे पास क्या बचेगा, और उस कीमती चीज से तुम भी तो फायदा उठा सकते हो ना, तुम भी तो बहुत गरीब मालूम देते हो। उस सपेरे ने कहा, हम उस चीज से फायदा नहीं उठा सकते, लेकिन हम लोगों की मदद उसके जरिए कर सकते हैं। तुम इस बात की कोई फिक्र ना करो, मेरे पास एक ऐसी नागिन है जो तुम्हारी जिंदगी को बदल कर रख देगी। उसने अपनी सांपों के पिटारी को खोला, उसमें एक छोटी सी नागिन बैठी हुई थी। उस औरत ने उस अजीब व गरीब लाल रंग की नागिन को ले लिया और एक बिल में ले जाकर रख दिया। उस औरत ने सोचा, मैंने सपेरे पर अंधा यकीन तो कर लिया, पर कहीं नागिन हमें कोई नुकसान न पहुंचा दे। फिर उसे याद आया, सपेरे ने कहा है ये तुम्हें कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बल्कि तुम्हें फायदा ही फायदा देगी। उसने एक दिन उसको छुपा दिया और अपने शौहर को ये बात नहीं बताई। सुबह जब उसका शौहर काम पर चला गया तो उस नागिन के बिल के पास वो आई और ये देखकर हैरान रह गई कि वहां पर एक सोने का अंडा रखा हुआ था। वो खुशी से पागल हो गई। पहली बार जिंदगी में उसने सोना देखा था। जल्दी से बाजार गई, सोने को बेचकर घर के लिए बहुत सारा सामान ले आई। अब वो नागिन रोजाना उसे एक सोने का अंडा देती रही। वो औरत रोजाना सोने का अंडा मिलने पर बहुत खुश होती थी। एक बार उसके शौहर ने कहा, तुम्हारे पास इतना पैसा कहां से आ रहा है? मैं तो इतना कमाता भी नहीं हूं और ना हमारे पास कोई जमीन जायदाद है, ना तुम्हारे घर वाले इतने अमीर हैं। इस तरह हमारे हालात कैसे बदलने लगे हैं? तो उसने अपने शौहर को सारी बात सच सच बता दी कि इस बिल में एक नागिन है जो मुझे एक सपेरे ने तोहफे के तौर पर दिया था, और ये नागिन रोजाना एक सोने का अंडा देती है। इसकी वजह से हमारा घर खुशहाल हो गया। फिर उसके बाद उसकी बीवी ने अपने शौहर को सख्ती के साथ कह दिया, खबरदार, ये बात किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि ये खजाना हमें रोज कहां से मिलता है। अब हैरानगी की बात यह थी कि वो नागिन रोजाना बढ़ती जा रही थी।
यानी पहले वो छोटी सी थी, लेकिन अब उसकी लंबाई चौड़ाई में अच्छा खासा इजाफा होता जा रहा था। किसान की बीवी रोजाना उस अंडे को उठाती, संभाल कर रख लेती कि कहीं किसी की नजर न पड़ जाए। इस तरह यह सिलसिला कई रोज तक चलता रहा। पूरे मोहल्ले में उनकी अमीरी की बातें होने लगी, क्योंकि इस तरह दिन दूनी रात चौगनी उन्होंने तरक्की की थी। और किसान भी अब खेतों पर नहीं जाता था, बल्कि उसने वो खेत भी खरीद लिए जहां पर कभी वो मुलाजिम का काम किया करता था। पूरा गांव ये देखकर हैरान था कि इस तरह उनकी जिंदगी में बदलाव कैसे आ गया, लेकिन उन्होंने ये राज अब तक किसी को भी नहीं बताया था। लेकिन अब उनकी मुश्किलात के बढ़ने का सिलसिला शुरू होने वाला था। एक दिन लाल नागिन अपने बिल से बाहर निकली और किसान की उसी बकरी को डस लिया जो उस घर के सहन में बंधी हुई थी। वो नागिन इतनी जहरीली थी कि बकरी तुरंत खत्म हो गई, उसका ढांचा बन गया। सुबह जब किसान सोकर उठा, उसकी बीवी भी सहन में आई। उन्होंने देखा वहां पर बकरी मौजूद नहीं है, लेकिन वहां उसकी हड्डियों का ढांचा पड़ा हुआ है। उन्हें यह भी नहीं पता था कि ये सब उस नागिन की कारस्तानी है, क्योंकि वो तो बाहर आती ही नहीं थी। अपनी प्यारी बकरी के मरने पर वो औरत बहुत ज्यादा गमजदा थी। उसे ये बात समझ में नहीं आ रही थी, आखिर बकरी मरी तो ढांचा कैसे बन गई। उसने मन ही मन में सोचा कि रात को मैं छुप कर देखूंगी कि आखिर ये काम कौन कर रहा है। वो रात में झूठ मूठ की आंखें बंद करके लेट गई। फिर उसने जब चुपके से देखा तो देखा कि वो नागिन बिल से बाहर निकली और उसकी एक मुर्गी पर हमला कर दिया। ये देखकर उसको बहुत दुख हुआ। ये मेरे सारे जानवरों को एक एक करके खाती जा रही है, खास तौर पर इसने मेरी दूध देने वाली बकरी को खा लिया। सुबह उसने उठकर अपने शौहर को सारी बात बताई। उसको बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा, हम नागिन को मार डालेंगे। मगर लालची औरत ने अपने शौहर को यह कहकर खामोश कर दिया, सब्र से काम लो, ये रोज हमें सोने का अंडा भी तो देती है। हम इस अंडे से ढेर सारी बकरियां खरीदेंगे और जानवर खरीद लेंगे, और ये नागिन सिर्फ जानवरों को डसती है, इंसानों को इससे कोई खतरा नहीं है। अपने शौहर को उसने इत्मीनान दिला दिया और लालच देकर उसे भी अपना कायल कर लिया। लेकिन वो ये भूल गई, सांप की फितरत कभी नहीं बदलती। कुछ दिन गुजरे कि वो लाल नागिन फिर से अपने बिल से बाहर निकली और उस किसान के गधे को जो उसके घर में बंधा हुआ था उसको भी डस लिया। वो बकरी की तरह फौरन ही मर गया और सुबह तक हड्डियों का ढांचा बन गया। जब ये बात किसान और उसकी बीवी को मालूम हुई तो उनकी आंखों में खून उतर आया। उसने अपनी बीवी से कहा, इस नागिन को अब मैं जरूर मारूंगा। यह हमारे सारे जानवरों को एक एक करके मारती जा रही है। लेकिन उसकी बीवी पर लालच गालिब आ चुका था। वो ना मानी और अपने शौहर को उसको मारने से मना कर दिया। खबरदार, उसको कोई भी हाथ न लगाए, अगर वो मार रही है तो हमें बहुत कुछ दे भी रही है। शौहर उससे कहता, तो अपने लालच के हाथों एक न एक दिन मारी जाएगी और मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। वो गुस्से में आकर घर से बाहर चला गया। एक बार उनके दरवाजे पर दस्तक हुई। बीवी ने पूछा, कौन है? तो वहां एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग खड़े थे। उसने फकीर समझकर उनके साथ बदतमीजी की। तुम यहां पर मांगने के लिए आए हो? वो कहने लगे, बेटी, मैं मांगने नहीं आया हूं, बल्कि तेरे घर वालों को, तेरे शौहर को, तेरे बेटों को बचाने के लिए आया हूं। तेरे पास जो नागिन है वो सपेरे ने तुझसे बदला लेने के लिए तुझे दिया था, यो तुझे तोहफा नहीं दिया था। वो औरत कहने लगी, कैसा बदला? बुजुर्ग बोले, तुझे याद है तूने उसको कोई चीज देने से इनकार किया था। औरत बोली, मुझे याद नहीं है। तो अल्लाह वाले कहने लगे, उसने तुझसे एक गिलास बकरी का दूध मांगा था, लेकिन तूने देने से मना कर दिया था। जबकि तेरे पास बकरी दूध देती थी, तूने उससे झूठ बोला कि तेरी बकरी का दूध सूख चुका है, और ये बात उस सपेरे जादूगर को पता थी। तभी उसने बदला लेने के लिए, तुझसे इंतकाम लेने के लिए वो नागिन तुझे दे दी। औरत बोली, लेकिन बकरी के दूध से इंतकाम का क्या ताल्लुक है? बुजुर्ग ने कहा, क्योंकि ये बकरी का दूध उसे ताकत देता है, इसलिए वो ऐसी नागिन को कैद करता है जो कि सोने के अंडे भी उसी वक्त देती है। तू उस नागिन को मेरे हवाले कर दे
تاکہ میں اسے اپنے عمل سے مار دوں۔ اگر وہ تیرے گھر میں رہے گی تو ایک ایک کر کے تم سب کو مار ڈالے گی۔ عورت کہنے لگی، لگتا ہے تو کوئی ڈھونگی بابا ہے اور تجھے اس ناگن کے بارے میں پتہ چل گیا ہے، تو اس ناگن کو مجھ سے لینا چاہتا ہے اور اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے تاکہ تو اس سے سونے کے انڈے حاصل کر سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ اللہ والے کہنے لگے، بیٹی ہم فقیر لوگ ہیں، ہم درویش ہیں، اس بات کی لالچ میں نہیں رہتے، ہمیں نہ سونے سے کوئی غرض ہے نہ ہیرے چاندی کی ہمیں کوئی ضرورت ہے، ہم تو بس یہاں تیری جان بچانے کے لیے آئے ہیں۔ ہم قریب کی بستی میں رہتے ہیں، کبھی کوئی مشکل پیش آئے تو ہمیں ضرور یاد کرنا، لیکن ابھی اس ناگن کو ہمیں دے دو۔ عورت نے کہا، تم لالچ میں کہہ رہے ہو، میں تمہیں وہ سونے کے انڈے دینے والی ناگن ہرگز کبھی نہیں دوں گی۔ اللہ والے کہنے لگے، میں تمہاری جان بچانے آیا ہوں۔ لیکن وہ عورت اتنی بیکار تھی کہ اس نے اللہ والے سے کہا، جاؤ بابا یہاں سے، مجھے تم سے کوئی مطلب نہیں، میں جانتی ہوں کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، ایسا کبھی کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس عورت نے اللہ والے کو اپنے دروازے سے واپس لوٹا دیا اور کہنے لگی، وہ ناگن صرف جانوروں کو کھاتی ہے، انسانوں تک نہیں آئے گی، وہ میری پالتو ہے، کم سے کم میرے ساتھ تو کبھی بھی ایسا نہیں کرے گی۔ اس کا گھمنڈ اس کو کھانے والا تھا۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے جب وہ عورت اپنے گھر کے کام میں مصروف تھی تو وہ ناگن اپنے بل سے باہر نکلی۔ دیکھ کر وہ عورت ڈر گئی اور سہم کر ایک طرف جا کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے دیکھا کہ وہ اس کے بیٹے کے پاس آئی اور اس کے بیٹے کو ڈس گئی اور اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے بیٹے کو اس نے کھا لیا، اور وہاں پر اس کے بیٹے کا جسم اب ہڈیوں کے ڈھانچے میں بدل چکا تھا۔ اس عورت کی آنکھوں میں یہ سب کچھ دیکھ کر آنسو آ گئے۔ اس کے ایک بیٹے کو ختم کر کے وہ ناگن بل میں واپس چلی گئی۔ بکری اور گدھے کی طرح اس کا بیٹا اس کی آنکھوں کے سامنے تڑپ تڑپ کر دم توڑ چکا تھا۔ اب اس عورت کو بڑا غصہ آیا، اس نے اس ناگن کو نہیں چھوڑنا تھا کہ یہ تو میرے بیٹے کو مار گئی۔ اس نے ہمت کر کے ڈنڈا اٹھایا اور جیسے ہی ناگن کے بل کے پاس آئی تو وہاں سے وہ غائب ہو چکی تھی۔ ایک طرف اس عورت کو اپنے بیٹے کی موت کا غم تھا، دوسری طرف اب اسے ناگن کے جانے کا بھی غم تھا، کیونکہ اب سونے کا انڈا دینے والی ناگن جا چکی تھی۔ اس کے دل میں پھر سے لالچ پیدا ہو گئی۔ اس نے اپنے شوہر سے کہا، وہ ناگن ہمارے بیٹے کو تو ڈس کر کھا گئی، لیکن اس کے جانے سے ہماری غربت پھر لوٹ آئے گی، مجھے وہ ناگن کسی طرح بھی واپس چاہیے۔ شوہر کہنے لگا، اس نے تیرے بیٹے کو بھی نہیں بخشا، کیا تیری آنکھیں اب بھی نہیں کھلی؟ تو پھر سے اس کو اپنے گھر میں بلانا چاہتی ہے؟ وہ عورت کہنے لگی، ہاں مجھے بہت سی دولت، بہت سا پیسہ چاہیے، مجھے وہ ناگن کسی طرح سے بھی واپس چاہیے۔ بیوی کی بات کو سن کر شوہر کو غصہ آ گیا۔ وہ غصے میں چلانے لگا، اس نے میرے ایک بیٹے کو مار کھایا، اب دوسرے بیٹے کو بھی وہ ختم کر دے گی، اور میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ ایک دم شوہر کو اس اللہ والے کا خیال آیا جس کے بارے میں اس کی بیوی نے اسے بتایا تھا کہ وہ قریب کی بستی میں رہتے ہیں۔ وہ بہت جلدی سے وہاں گیا اور ان کے پاس جا کر کہنے لگا، بابا میری بیوی لالچ کے ہاتھوں اندھی ہو چکی ہے، ایک بیٹے کی موت ہونے کے بعد بھی اسے سونے کے انڈے دینے والی اس ناگن کی ضرورت ہے۔ اب وہ ناگن غائب ہو چکی ہے اور وہ کہتی ہے کہ وہ مجھے کسی بھی صورت میں واپس چاہیے۔ وہ دوبارہ اسے گھر میں لانا چاہتی ہے، اور گھر کے سارے جانور ایک ایک کر کے مر چکے، اس نے ہمارے ایک بیٹے تک کو کھا لیا۔ اب ہم گھر میں 3 لوگ بچے ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ اب ہم بھی نہیں بچیں گے۔ اللہ والے کہنے لگے، اگر تم لالچی ہوئے تو شاید تمہارے ساتھ ایسا ہی ہو جائے۔ وہ سپیرا جادوگر ہے اور تمہاری بیوی سے انتقام لینے کے لیے اس نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ وہ ناگن غائب اس لیے ہوئی ہے تاکہ تمہاری بیوی اس کو تڑپ کر واپس بلائے۔ تمہاری بیوی اب ایسا عمل کرنے والی ہے جس سے وہ ناگن واپس آ جائے گی اور تمہارے چھوٹے بیٹے پر بھی حملہ کرے گی، اس کے بعد تمہیں مارے گی، پھر آخر میں تمہاری بیوی کو بھی۔ شوہر بولا، بابا مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، بس مجھے اپنے گھر والوں کی زندگی چاہیے۔ اللہ والے کہنے لگے، چلو پھر میرے ساتھ چلو۔ وہ دونوں جب گھر آئے تو وہاں کا عجیب منظر تھا۔ وہ عورت اس ناگن کے بل پر خوشبو لگا رہی تھی اور دل ہی دل میں کچھ منتر پڑھ رہی تھی، اس کا مطلب
کہ وہ ناگن کو واپس بلانا چاہتی تھی اور یہ عمل بھی اس سپیرے نے اسے سکھایا تھا۔ اس کے عمل کو کرنے کے بعد ناگن واپس اس بل میں آ گئی اور سونے کا انڈا بھی وہیں پر رکھا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر اس کی بیوی خوشی سے اچھل پڑی اور کہنے لگی، دیکھو میری ناگن نے پھر سے سونے کا انڈا دیا ہے۔ اللہ والے چلائے، اس انڈے کو ہاتھ مت لگانا ورنہ غضب ہو جائے گا، نہ ہی تیرا بچہ بچے گا اور نہ ہی کوئی اور۔ عورت لالچی تھی، اللہ والے کی آواز کو سنا تو پلٹ کر دیکھا، وہی نورانی چہرے والے بزرگ سامنے کھڑے تھے۔ اس نے کہا، اے فقیر بابا، تم یہاں پھر سے آ گئے۔ شوہر نے کہا، تو چپ کر، تیرے لالچ نے میرے بیٹے کو مار دیا، لیکن اب میں دوسرے بیٹے کو نہیں مرنے دوں گا۔ تیری لالچ کی وجہ سے پورا گھر تباہ ہو رہا ہے۔ اللہ والے بابا نے کہا، بیٹا ایک طرف ہو جاؤ۔ پھر انہوں نے جلدی سے ایک حصار کھینچا اور اپنا عمل شروع کر دیا۔ جیسے جیسے اللہ والے عمل کرتے رہے ویسے ویسے اس ناگن کی جسامت چھوٹی ہوتی گئی۔ جب وہ ناگن پہلے والی جسامت میں آ گئی تو اسی وقت دھواں پھیلا۔ دیکھا تو وہاں وہ سپیرا کھڑا ہوا تھا، اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ اس نے اللہ والے کی طرف دیکھ کر کہا، تو کیوں اس عورت کے خاندان کو بچانے آ گیا؟ یہ لالچی مکار عورت ہے جس کا پیٹ کبھی نہیں بھرنے والا۔ میں نے اپنی ناگن کو خاص کام کے لیے بھیجا تھا اور وہ کام پورا ہی ہونے والا تھا کہ تو یہاں پر آ گیا۔ اللہ والے نے کہا، یہ عورت لالچی ہے، لیکن تجھے کوئی حق نہیں کہ تو کسی سے بدلہ لے یا انتقام لے۔ اگر اس نے تجھے بکری کا دودھ نہیں دیا تھا تو کیا اس کے بدلے اس کے پورے خاندان کو ختم کر دے گا؟ سپیرا بولا، ہاں، کیونکہ اس دودھ کو پی کر میں زیادہ طاقتور ہو جاتا ہوں۔ میرا جادو کام کرتا ہے۔ اس ناگن کو قابو کرنا آسان نہیں ہے، اور بکری کا وہ دودھ ہمیں اتنی طاقت دیتا ہے تاکہ ہم جادو کر سکیں۔ لیکن اس عورت نے مجھ سے جھوٹ بولا تو دیکھ لیا نا، نہ صرف اس کی بکری مری، اس کا گدھا بھی مرا، اس کی مرغیاں بھی مری، اس کا ایک بیٹا بھی مرا۔ اب یہ اتنی پاگل ہو گئی ہے کہ اس کا دوسرا بیٹا بھی مرنے والا ہے۔ اس کا شوہر بھی اس کی آنکھوں کے سامنے دم توڑ دے گا۔ اللہ والے کہنے لگے، ایسا میں کبھی نہیں ہونے دوں گا، تو اس سے انتقام نہیں لے سکتا۔ تو سپیرے نے کہا، میں تو بدلہ لوں گا۔ اس کے بعد وہ بین بجانا شروع کر دیتا ہے۔ جیسے جیسے وہ بین بجا رہا تھا، اس عورت کی حالت خراب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ چکرا کر زمین پر گر گئی، وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ اللہ والے نے کہا، اے سپیرے، تو بہت غلط کام کر رہا ہے۔ یہ عورت مانا کہ لالچی ہے، لیکن یہ سدھر بھی سکتی ہے، توبہ بھی کر سکتی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ تو بھی سدھر جا، تو بھی توبہ کر لے اور یہاں سے چلی جا، ورنہ میں تجھے ختم کر دوں گا۔ یہ سن کر سپیرا زور زور سے ہنسنے لگا۔ اس نے کہا، میرا جادو اتنا زیادہ طاقتور ہے کہ تو میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا ہے۔ اللہ والے نے اس ناگن کی طرف دیکھا جو بل میں چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ اللہ والے اس کے پاس آئے۔ اس نے کچھ بھی نہیں کہا۔ آپ کو اتنا جلال آیا کہ وہ ناگن ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ آپ نے آرام سے اس کے سونے کے انڈے کو اٹھا لیا اور اس انڈے پر دم کر کے اس جادوگر کی طرف پھینکا، جس سے اس کا سارا جسم پتھر کا بن گیا اور کچھ دیر میں سپیرا ریزہ ریزہ ہو گیا اور مٹی میں تبدیل ہو گیا۔ اس کے مرتے ہی وہ جادوئی لال ناگن بھی ختم ہو گئی۔ اللہ والے نے دم کیے ہوئے پانی کے چھینٹے اس عورت کے منہ پر مارے، وہ ہوش میں آ گئی۔ اللہ والے کے قدموں کو پکڑ لیا۔ اس نے کہا، بابا مجھے معاف کر دو۔ بابا میں لالچ میں آ گئی تھی، میں اتنی پاگل ہو گئی تھی کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے بجائے ایک ناگن سے اپنی خوشیاں مانگی اور دھیرے دھیرے سب کچھ اپنے ہاتھوں سے ختم کرنے چلی تھی۔ میں آپ کو گواہ بنا کر توبہ کرتی ہوں، آپ میرے حق میں دعا کریں۔ اب میں کبھی لالچ نہیں کروں گی۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے جتنا نوازا ہے اسی میں خوش رہوں گی، اللہ کا شکر ادا کروں گی۔ اس کے بعد اس عورت نے زندگی میں کبھی بھی کوئی لالچ نہ کیا اور نہ ہی کسی فقیر کو اس کے بعد اس نے دتکارا، بلکہ اس نے اللہ تعالیٰ سے مانگا اور اللہ تعالیٰ نے اس کے شوہر کی محنت کا اسے صلہ دیا اور وہ بہت جلد ہی امیر بن گئے، لیکن اپنی حلال کمائی سے۔ اللہ والے نے اس عورت کو دعا دی تو ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا نوازا کہ اب وہ لوگ
लोगों की मदद करने वाले बन चुके थे। सुभान अल्लाह। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की हमारी ये दिलचस्प कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी। कहानी पसंद आने की सूरत में इसे लाइक भी करें और अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करना न भूलें। आज किस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द एक और नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें इजाजत दें। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।